डॉलर की उड़ान फिर बेलगाम। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.10 महंगा हो चुका है और 240 रुपए पर इस वक्त ट्रेडिंग जारी है। बढ़ती हुई महंगाई से सभी लोग परेशान हैं। शहरियों का कहना है कि सब्जी लेने जाएं या फल, हर दुकानदार के अपने ही रेट हैं। कहते थे कि हम अपने कपड़े बेच के आटा सस्ता करेंगे, लेकिन आटे का थैला जो है वो 2500 रुपए तक पहुंच चुका है। खुदा का खौफ करो। बेतहाशा महंगाई से अवाम बिलबिला उठे। कहते हैं जिंदा रहना चैलेंज बन गया है। हुक्मरान बेहिसी की तस्वीर बन चुके हैं। इन्होंने बिजली के बिल इतने बढ़ा दिए हैं, गैस के बिल इतने बढ़ा दिए हैं। गरीब एक टाइम पकाता है, एक टाइम भूखा सोता है, खाना पीना आराम होया पिया। तो मुल्क में महंगाई की बदतरीन लहर हर कारोबार पर असरअंदाज होने लगी है। हर तरफ लोग महंगाई से परेशान हैं। तमाम टीवी चैनल्स पूरा दिन महंगाई खेलते रहते हैं। महंगाई पर मीडिया शोर तो ज़रूर मचाता है, लेकिन आज तक इस इशू पर कोई भरपूर प्रोग्राम या तज्जिया नहीं किया गया। महंगाई का सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और आज ये हालात क्यों हैं? इसमें कौन कौन शामिल थे और कौन कौन इसके ज़िम्मेदार थे? मीडिया का न सिर्फ ये हक था, बल्कि एक अहम ज़िम्मेदारी भी थी कि वो वजूहात और ज़िम्मेदारों का कम से कम तयन ज़रूर करते। ये सब जानने की कोशिश करते हैं, हमारे साथ रहिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप वो जान सकें जो जानना ज़रूरी है। नाजरीन, अगर मैं पिछले अदवार की बात करूं तो इतना अर्ज़ कर दूं कि 1964-65 में डॉलर 10 या 12 रुपए का था। मेरे ख़्याल में 9 ऐसे वजूहात हैं जिसकी वजह से हम इतनी मुश्किल में हैं। जो हमारी मौजूदा सूरत हाल है, बहैसियत कौम, बहैसियत मुल्क, हमारी इकानमी दिन ब दिन नीचे आती जा रही है। मेरे ख़्याल में इन 9 वजूहात में पहली वजह है डॉलर और मुल्क में महंगाई का सफ़र उस वक्त शुरू हुआ जब 1971 में पाकिस्तान 2 टुकड़े हो गया और बांग्लादेश वजूद में आ गया। तमाम मुल्क की करेंसी जमा हो गई और दोनों मुल्कों की करेंसी रीप्रिंट हुई। पाकिस्तानी रुपए की कीमत जंग के बाद इंतहाई गिर गई और महंगाई में शदीद इजाफा हुआ और डॉलर गालिबन 20 से 25 रुपए तक पहुँच गया। नंबर 2, मुल्क 2 लख्त होने के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो मुल्क पर काबिज हो गया। उन्होंने मुल्क की छोटी बड़ी सनतों को नेशनलाइज कर दिया। ये डॉलर और महंगाई पर दूसरी कारी ज़रब थी। सनतों की मैन्युफैक्चरिंग का अमल रुक गया, एक्सपोर्ट शदीद मुतासर हुई, डॉलर और महंगाई में इजाफा होता गया जिसका मदावा किसी ने भी ना किया। नंबर 3, इसके बाद जनरल ज़ियाउल हक साहिब की हुकूमत आई। इनके दौर में एक प्रॉक्सी वार रशिया के साथ लड़ी गई। कलाशनकोव कल्चर ने जन्म लिया। लड़ाई में तो महंगाई पर कंट्रोल मुश्किल होता ही है। एक्सपोर्ट का अमल सानवी हैसियत रखता है। मैन्युफैक्चरिंग का अमल पहले से मादूम था। आपके सनतकारों ने बाहर का रुख इख्तियार किया। मुल्क की तरक्की और अवाम की भलाई के लिए कोई भी डैम ना बनाया गया। डैम मुल्क की तरक्की में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। बहरहाल महंगाई और डॉलर उड़ते रहे और रुपया गिरता रहा। इससे कौन रोकता? नंबर 4, इसके बाद बेनज़ीर भुट्टो आई। इनकी पार्टी का नारा था रोटी, कपड़ा और मकान, जो कि 10%, 20% और परसेंट की रूह में बह गया। डॉलर ने पाकिस्तान से सफ़र गैर मुल्कों में शुरू कर दिया। डॉलर बाहर जाता रहा और रुपया रुलता रहा। इस मुल्क के अवाम तो बेचारे किसी शख्स के बकौल के अल्लाह मियाँ की गाय की मनेंद हैं। जुल्म और जबर सहने में इनका कोई सानी मौजूद नहीं। आखिरकार डॉलर को परवान छड़ाने वालों ने लूट खसूट करके बाहर भेजा। मुल्क में डॉलर ख़रीदने का अमल परवान छड़ा। अक्सर लोग डॉलर ख़रीदने में मसरूफ़ हो गए, इसलिए महंगाई और डॉलर खूब हमसफ़र रहे। नंबर 5, इसके बाद नवाज शरीफ साहब आए। इनकी भी कुछ अरसा बाहर रहकर डॉलर की भूख में काफ़ी इजाफा हो चुका था और उन्होंने 10% और 20% का अमल भी खूब देख लिया था, इसलिए उनकी डॉलर के लिए भूख भड़क उठी थी। उन्होंने आओ देखा न ताओ डॉलर की जुदाई आंख बंद करके दूर करने लगे। इटमी धमाका करते ही अपने और अजीज़ों के डॉलर बाहर भिजवा दिए, जबकि पब्लिक के डॉलर बैंकों में मुंजमद कर दिए गए, जिससे डॉलर बहुत तेज़ होता गया और महंगाई बढ़ती गई। ये अमल कई साल इसके दौर में चलता रहा। जब नवाज शरीफ साहब बराजमान हुए तो डॉलर 41-42 रुपए का था और 2-3 साल के अंदर अंदर ये गालिबन 65 से 70 रुपए का हो गया था। डॉलर की लूट खसूट करके बाहर जायदादें बनाई गईं। इस पर गज़ब ये हुआ, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में कोई तवाज़न ना रखा।
نواز شریف خرید و فروخت کے ماہر تھے، ڈالر خرید کر اس کی قدر میں اضافہ کر دیا اور عوام کو مہنگائی کے ملبے تلے دبا دیا۔ ڈالر خوب مہنگا ہوا۔ اس کے بعد نواز شریف نے مغلیہ خاندان کا سٹائل حاصل کرنے کی خاطر کچھ غلطیاں بھی کی، جس کی خاطر اسے حکومت اور اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑے۔ نمبر 6، جنرل مشرف نے پاکستان کی حکومت سنبھالی۔ اس نے بھی جنرل ضیاء کی طرح ایک پراکسی وار اپنے ملک پر مسلط کر دی۔ آپ تصور میں لائیں، جب ایک ملک 10-12 سال جنگ کی حالت میں رہے، وہاں مہنگائی کا کیا حال ہوگا۔ ملک کی تمام انڈسٹری بیرونی ملک شفٹ ہو گئی، مینوفیکچرنگ کا عمل بالکل معطل ہو گیا، امپورٹ اور ایکسپورٹ میں توازن ناممکن ہو گیا، کیونکہ آپ کے ملک میں چیزیں بننے کا عمل نہیں رہا۔ کسی بھی حکمران نے ملک کی فلاح کے لیے کوئی ڈیم نہ بنایا، اور وہی ہوتا رہا، اولون کی طرح ڈالر بے قابو ہی رہا، خوب مہنگا ہوا، روپے کی قدر گرتی رہی اور نتیجتاً مہنگائی بڑھتی رہی۔ اس جنرل نے تو ایک دھمکی پر ہی ملک پر آفت نازل کر دی، ملک کو امریکہ کے حوالے کر دیا۔ جب وہ کہتے کھڑے ہو جاؤ، یہ کھڑا ہو جاتا، اور جب کہتے بیٹھ جاؤ، یہ بیٹھ جاتا۔ کولن پاول نے اس کے ویلکم پر جشن بھی منایا تھا۔ ملک کی معیشت تباہ ہوئی، ہمارے جانثار فوجی خواہ کی وار میں شہید ہوتے رہے۔ اس کا حساب کون دے گا؟ اس کے علاوہ ڈالر اور مہنگائی کا رونا بددستور اپنی جگہ قائم دائم رہا۔ نمبر 7، اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب آئے۔ ان کا روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ نئے عزم کے ساتھ شروع ہوا۔ اس دور میں بڑے بڑے کارنامے ہوئے۔ دنیا میں سب سے مہنگی بجلی رینٹل پاور کے نام سے خریدی گئی۔ اس پر بعد میں 16 ارب ڈالر جرمانہ بھی ہوا۔ ڈالر نے خوبصورت حسیناؤں کے ساتھ لانچوں کا سفر شروع کر دیا۔ ڈالر حسیناؤں کے جرمٹ میں ناچ ناچ کر مہنگا ہوتا گیا۔ ڈالر کے لانچوں میں سفر سے قدر میں خوب اضافہ ہوا۔ پیٹرول مہنگا ہوا، ملک میں روپے کی قدر کم ہوتی گئی۔ غالباً پیٹرول 119 روپے لیٹر تک پہنچ گیا تھا۔ مہنگائی خوب ہوتی گئی۔ مہنگائی سے حکمرانوں کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، انہیں صرف اپنے اقتدار کی ہی فکر رہتی ہے، ماں سوائے جن کو ملک اور عوام کا درد ہو۔ نمبر 9، اس کے بعد 2013 میں ایک بار پھر نواز شریف کی باری آئی۔ اس دفعہ وہ مغلیہ شہنشاہوں کے روپ میں آئے تھے۔ انہوں نے سال 2018 تک ڈالر کے مزے لوٹے۔ اس کی جماعت کے اکثر سرکردہ لوگوں نے ڈالر خرید کر باہر بھجوائے، کسی نے اقامے کی صورت میں، کسی نے سوٹ کیسوں میں، اور کسی نے دیگر ذرائع سے۔ الغرض کسر کسی نے بھی نہیں چھوڑی، خواہ وہ نون لیگ میں تھا یا کسی اور جماعت میں تھا۔ نون لیگ کا دور بھی 3 بار آیا اور PPP کا دور بھی 3 بار آیا۔ کسی نے بھی ملک اور عوام کے حق میں کوئی کام نہ کیا جس سے ملک کی معیشت سنبھلتی۔ ہاں، ایک کام کو بہت فروغ ملا، وہ یہ اکثر سیاستدان اس فکر میں ڈوبے رہتے کہ ڈالر خرید کر باہر بیچا جائے۔ ملک کی کرنسی ڈالر کے خریدنے میں صرف ہونے لگی اور ملک تباہی کے دہانے پر پہنچتا گیا۔ ایک بات کا ضرور ذکر کر دوں، سابقہ تمام حکومتوں نے ملک پر قرضے کا اتنا بوجھ لاد دیا کہ اس کی ادائیگی تو کا جا، اس پر سود کی ادائیگی بھی ملک کے لیے ادا کرنی مشکل ہو گئی، اور اس 54 ٹریلین ڈالر کا اب تک معلوم نہیں کہ یہ کہاں صرف ہوتے رہے۔ غریب تو تب بھی غریب تھا اور آج پھر بھی غریب ہی ہے۔ آخر میں میڈیا سے ایک گزارش کروں گا، میڈیا کے تمام اینکر صاحبان اپنے آپ سے عہد کریں کہ ہم ملک اور قوم کے مخلص ہوں گے اور ایسے پروگرام کی دل شکنی کریں گے جو ملک اور قوم کے مفاد میں نہ ہوں، اور یہ کہ ان تمام لوگوں کی جو کہ عملی طور پر ملک اور قوم کے خیرخواہ نہ ہوں، ان کو پروگرام میں بے نقاب کریں گے۔ آپ کے اس عمل سے ایک وقت ایسا آئے گا جب تمام لوگوں کی سوچ اور عمل، خاص طور پر سیاستدانوں کی ملکی اور عوام کے مفاد میں ہوگی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔